अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप तमाम अहबाब खैर आफियत से होंगे। यूट्यूब सीरीज़ की हमारी अभी तक तकरीबन 11 वीडियोस आ चुकी हैं जिनसे आपको बहुत फ़ायदा हुआ है। कमेंट में आपके कमेंट मुझे ये चीज़ बता रहे हैं, इससे मुझे बहुत खुशी होती है। अलबत्ता दरमियान में कुछ वजूहात की बिना पे हमारी छुट्टियां हो गई और वक्फ़ा आ गया था। अभी उस वक्फ़े के बाद दोबारा से हम अपनी यूट्यूब सीरीज़ को जो है कंटिन्यू कर रहे हैं और दोबारा से उसको देखते हैं। जो चीज़ें अभी हमारी बाकी रह गई हैं उन पे हम तफसीली इंशाल्लाह गुफ्तगू करेंगे। तो इससे पिछली 2 वीडियोज़ में आपने यूट्यूब टैग्स को देख लिया था कि यूट्यूब में आपने टैग लगाने कैसे हैं, जब आप वीडियो अपलोड करेंगे तो टैग आप किस तरह से लगाएंगे। फिर टैग आपने निकालने कहाँ से हैं, कहाँ कहाँ से आप टैग ढूंढ सकते हैं। उस हवाले से मैंने आपको चंद वेबसाइट्स बता दी थी जो आपने देख ली और उम्मीद है वो वेबसाइट्स भी आपको बहुत पसंद आई होंगी। ठीक है, तो चूंकि वीडियो अपलोडिंग मैंने पहले भी बताया था कि यूट्यूब की में सबसे बुनियादी किरदार जो है आपकी वीडियो अपलोडिंग का होता है कि आप अपनी वीडियो को बेहतर से बेहतर अपलोड करें। अपलोड अगर वीडियो को अच्छे अंदाज से करेंगे तो आगे उसके नताइज वैसे ही आएंगे। तो मज़ीद सेटिंग टैग के बाद की जो सेटिंग्स हैं हमारी वीडियो अपलोडिंग की वो अभी तक बाकी हैं। तो आज की वीडियो में हम जाते हैं उन तमाम मज़ीद सेटिंग जो हमारी रह चुकी हैं उन पे बात करते हैं। तो बिला ताख़ीर आइए हम चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पे और देखते हैं उन तमाम दीगर चीज़ों को। जी, तो इस वक्त मैं कंप्यूटर की स्क्रीन पे आ चुका हूँ। यहाँ आपके सामने जिम एकेडमी का जो है यूट्यूब चैनल ओपन है। आप कभी भी यूट्यूब सीरीज़ को दोबारा से देखना चाहते हैं तो आप यहाँ प्लेलिस्ट में आएंगे। ये देखिए यहाँ पे एक चंद बटन है, होम, वीडियो, प्लेलिस्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ आपके पास देखें ये यूट्यूब सीरीज़ के नाम से एक फ़ोल्डर बना हुआ है जिसमें पिछले तमाम लेक्चर मौजूद हैं। यूट्यूब सीरीज़ में अगर हम आएँ तो ये देखें ये तमाम वीडियोज़ यहाँ पे भी आपको दिख रही हैं। इसी तरह अब हम आते हैं यहाँ पे, ये वीडियो थी जिस पे हमने मुकम्मल जिसकी पीछे सेटिंग की है वीडियोज़ में। यहाँ तक टैग तक हम टैग भी लगा चुके हैं। अब अगला हमारे पास अगले जो ऑप्शंस आ रहे हैं वो ये हैं, ये हैं, ये और ये। ठीक है, सबसे पहले हम आते हैं इन ऑप्शंस की तरफ। यहाँ नीचे अगर टैग से नीचे अगर आप देखें तो यहाँ आपके पास एक ऑप्शन है लैंग्वेज एंड कैप्शन सर्टिफिकेशन। ठीक है, इसमें सबसे पहला आपके पास बटन है वीडियो लैंग्वेज। यहाँ पे आपने बताना होता है कि जो वीडियो आप यूट्यूब पे अपलोड कर रहे हैं वो किस ज़ुबान में है। ज़ाहिर है कि दुनिया में मुख्तलिफ ज़ुबानें बोली जा रही हैं, बेशुमार ज़ुबानें बोली जाती हैं। तो अगर आप यहाँ पे लैंग्वेज नहीं बताएंगे तो आपकी वीडियो का दायरा बहुत वसी हो जाएगा, वो रैंकिंग में काफ़ी मुश्किल होगी। लेकिन अगर आप ये तय बता देंगे कि मेरी वीडियो जो है उसका लैंग्वेज जो है वो उर्दू है, उसका लैंग्वेज उसकी लैंग्वेज जो है वो इंग्लिश है, वो जो है अरबी ज़ुबान में है, वो तर्किश में, वो चाइनीज़ में है, जिस ज़ुबान में भी है, अगर आप ये बता देंगे तो आपकी वीडियो जो है वो रैंकिंग के लिए ज़्यादा जो है वो उसको आसानी हो जाएगी। ये सर्टिफिकेशन वाले आप बटन को आपने छोड़ देना है। नीचे आते हैं रिकॉर्डिंग डेट। रिकॉर्डिंग डेट ये भी आपने बताना है कि आप इस वीडियो को कब रिकॉर्ड किया। रिकॉर्ड से मतलब ये है कि किस दिन अपलोड कर रहे हैं। अपलोडिंग का डेट मसलन आज 2 तारीख है तो मैंने 2 तारीख लगा दी। अच्छा, इसका फ़ायदा क्या होगा? ये रिकॉर्डिंग डेट वाले बटन को ऑन करने का फ़ायदा क्या होगा, मैं आपको अभी फ़ायदा दिखाता हूँ। देखें, यहाँ पे मैं यूट्यूब में सर्च कर रहा हूँ काइन मास्टर। ठीक है, काइन मास्टर मैंने सर्च किया। ठीक है, या मैंने जिम एकेडमी सर्च किया। ठीक है, अपना नाम ही सर्च करते हैं, जिम एकेडमी, ये मैंने सर्च किया। सर्च करने के बाद यहाँ पे अगर आप देखें तो आपको एक बटन दिख रहा है फ़िल्टर के नाम से। ठीक है, यहाँ पे ये आप देखें आपको एक बटन नज़र आ रहा है फ़िल्टर के नाम से। अगर मैं इस बटन पे क्लिक करूँ तो यहाँ आपके सामने और बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं। आप कह रहे होंगे कि ये तो अभी तक हमने देखी भी नहीं है, ना हमें पता है। तो ठीक है, इनको देख लीजिएगा, बहुत कमाल कमाल के ये फ़िल्टर हैं। इसमें आपको काफ़ी सारी चीज़ें नज़र आ रही हैं। अपलोड डेट का यहाँ पे आप अगर देखें कि आप जिम एकेडमी के नाम से कब की वीडियो देखना चाहते हैं, पिछले 1 घंटे की, 1 दिन पहले की, आज के दिन की,
ایک اس ہفتے میں جو اپلوڈ ہوئی ہے، اس مہینے میں جو ویڈیو اپلوڈ ہوئی ہے، یا اس سال جو ویڈیوز اپلوڈ ہوئی ہیں، کون سی دیکھنا چاہتے ہیں؟ بالفرض میں کہہ دیتا ہوں کہ دس ویک، اس ہفتے میں جو ویڈیوز اپلوڈ ہوئی ہے، تو دیکھیں میرے سامنے یہ 2 ویڈیو آ گئی ہیں کہ اس ہفتے میں تو انہوں نے یہ 2 ویڈیو اپلوڈ کی ہیں۔ تو یہ کمال کا فلٹر ہے، یہ تب ہی آئیں گی کہ اگر آپ نے یہاں پہ ریکارڈنگ ڈیٹ ایڈ کی ہے، تب ہی یہ چیز سامنے آئے گی۔ آپ تو کہیں گے کہ سر ایسا تو کچھ سے کوئی سرچ کرتا نہیں ہوگا۔ بھئی سرچ کرتے ہیں لوگ، کسی بھی موضوع پہ کوئی ویڈیو ڈھونڈتے ہیں تو اس کے لیے بالفرض آپ اسلامک چینل ہے آپ کا، آپ نے قربانی کے موضوع پہ ویڈیوز بنا لی ہیں، اور عید الاضحیٰ کی ویڈیوز موضوع پہ ویڈیوز بنا لی ہیں، یا آپ نے 14 اگست آ رہا ہے اس کے موضوع پہ آپ نے ویڈیوز بنا لی ہیں، لیکن آپ نے یہاں پہ ڈیٹ ایڈ نہیں کی۔ تو جو لوگ 14 اگست کے موضوع سے، قربانی کے موضوع سے، عید الاضحیٰ کے موضوع سے ویڈیوز ڈھونڈ رہے ہیں، وہ یہاں سے جیسے ہی فلٹر کریں گے تو فلٹر میں بھی آپ کی ویڈیوز نہیں آئے گی، چونکہ آپ نے ڈیٹ ایڈ نہیں کی۔ تو یہ بہت لازمی چیز ہے، آپ یہاں پہ ایڈ کر دیا کریں۔ اگلی چیز ہمارے پاس ہے ویڈیو لوکیشن، کہ کس جگہ سے جو ہے آپ یہ ویڈیو اپلوڈ کر رہے ہیں، لوکیشن ایڈ کر دینی چاہیے، اس سے بھی آپ کی ویڈیو کافی بہتر ہوتی ہے SEO کے اعتبار سے۔ یہاں پہ بالفرض میں پاکستان جو ہے ایڈ کر دیتا ہوں، تو پاکستان ایڈ ہو گیا۔ لائسنس یہ آپ کو میں سمجھا چکا ہوں پہلے ویڈیوز میں کیا چیز ہے، یہاں سے اس جگہ سے ایک دفعہ کریں گے تو بار بار اس کو چھیڑنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہاں آپ کے پاس ایک آپشن ہے الاؤ ایمبیڈنگ کا۔ یہ آپشن کیا ہے؟ یہ آپشن کوئی زیادہ اہم بھی نہیں ہے، لیکن اہم ہے بھی۔ وہ اس طرح سے کہ یہ ویڈیو جو آپ اپلوڈ کر رہے ہیں، یہاں اس کا لنک ہے، میں اس کو لنک کو کاپی کر کے اگر کسی کو بھیجتا ہوں تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہاں پہ ویڈیو بھی لنک کے ساتھ بڑی ہو کے آ جاتی ہے۔ اب اگر آپ نے یہاں سے الاؤ ایمبیڈ کو یس کیا ہوا ہے، چیک کیا ہوا ہے، یہاں پہ ٹک لگا ہوا ہے، تو وہ آدمی اگر وہیں پہ کلک کرتا ہے اس ویڈیو کے اوپر، تو ویڈیو واٹس ایپ کے اندر، فیس بک کے اندر وہیں پہ چلنے لگ جائے گی۔ وہ بندہ ڈائریکٹ یوٹیوب کے ساتھ نہیں ہوگا، ٹھیک ہے؟ ویوز تو آپ کے آئیں گے، لیکن جو ہے آپ کی ویڈیو پہ دیگر ڈسکرپشن وغیرہ یہ چیزوں دیکھنے سے وہ رہ جائے گا۔ وہیں واٹس ایپ پہ کلک کرے گا، ویڈیو کے اوپر جو اوپر بڑی قسم کی شو ہو رہی ہوتی ہے لنک سے، وہیں پہ ویڈیو چلنے لگ جاتی ہے۔ لیکن اگر آپ یہاں سے الاؤ ایمبیڈنگ کے اس بٹن کو آف کر دیتے ہیں تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اگر وہ وہاں سے لنک پہ کلک کرتا بھی ہے تو پھر بھی وہ ڈائریکٹ پہلے یوٹیوب پہ آئے گا، وہاں سے آپ کے چینل سے ویڈیو شو ہوگی۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ چینل پہ جب وہ آئے گا تو ظاہر ہے کہ سبسکرائب کا بٹن بھی نظر آ رہا ہوگا، نیچے دیگر چیزیں بھی نظر آ رہی ہوں گی، وہ سبسکرائب بھی کرے گا، لائک وغیرہ بھی کرے گا، جبکہ وہاں پہ لائک بٹن بھی شو نہیں ہوگا، سبسکرائب کا بٹن بھی شو نہیں ہوگا۔ اہم پوائنٹ ہے، اس کو بھی آپ دیکھ لیجیے گا، ٹھیک ہے؟ نیچے اگر ہم آئیں، ان آپشنز کو آپ نے چھوڑ دینا ہے۔ پیپل اینڈ بلاگ، یہاں پہ آپ اپنی ویڈیو کی کیٹیگری ایڈ کر سکتے ہیں کہ جو ویڈیو آپ اپلوڈ کر رہے ہیں وہ کس کیٹیگری کی ہے، ٹھیک ہے؟ انٹرٹینمنٹ کی ہے، کامیڈی کی ہے، وہ سپورٹس کی ہے، میوزک کی ہے، کس جو ہے ایجوکیشن کی ہے، ایجوکیشن میں نے ایڈ کر دیا۔ تو یہ سیٹنگ بھی میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ ایک دفعہ وہاں سے آپ یہ سیٹنگ کریں گے، شروع کی ویڈیوز میں آ چکی ہے یہ چیز، ٹھیک ہے؟ آپ کو نہیں معلوم تو کیوں نہیں معلوم؟ نہیں معلوم تو پچھلی ویڈیوز دوبارہ دیکھ لیں، معلوم ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ ایجوکیشن سے متعلق ایڈ کر دیا، یہ کیٹیگری ایڈ کرنا بھی بہت اہم ہے، ٹھیک ہے؟ نچلے آپشنز آپ نے چھوڑ دینے ہیں، ان کو بالکل بھی آپ نے چھیڑنا تک نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ سیٹنگ بہت ہی اہم ہے، آپ نے ان کی سیٹنگ ضرور کرنی ہے۔ آج کی ویڈیو میں میں نے آپ کو یہ ڈیٹیلز والا جو ہمارے، یعنی دیکھیں ویڈیو اپلوڈنگ میں 3 چیزیں ہیں بنیادی طور پہ: ڈیٹیلز کا بٹن، ویڈیو ایلیمنٹس، چیکس اور ویزیبلٹی، ٹھیک ہے؟ آج کی ویڈیو میں ہماری جو ڈیٹیلز کے اندر جتنی بھی چیزیں تھیں وہ مکمل ہو چکی ہیں، آپ اسے تفصیل سے سمجھ چکے ہیں۔ اس میں آپ کو کوئی بھی چیز ابھی تک سمجھ نہیں آئی تو آپ کمنٹس میں اس حوالے سے پوچھ سکتے ہیں، آپ کی بہترین رہنمائی کر دی جائے گی۔ تو امید ہے آج کی آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ کوئی چیز سمجھ نہیں آئی تو کمنٹس میں آپ پوچھ سکتے ہیں۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجئے، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے، اور چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کیجئے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اتنے تک اجازت دیجیے، والسلام۔